दोस्तों स्टे विद वड़ाइश में खुशामदीद। मैं हूं ज़कीउर रहमान वड़ाइश और आज हम बात करेंगे इस्लाम के अजीम हीरो की। ये 711 ईस्वी का वाक़या है जब उसने अफ्रीका में अपनी फतूहात के झंडे गाड़ने के बाद आबनाई मलाका को अबूर करने का फ़ैसला किया, जो अफ्रीका और यूरोप को एक दूसरे से अलहदा करती है। उसके साथ अरबों और बरपरों पर मुश्तमिल बहादुर सिपाहियों की नाकाबिले तस्हीर फ़ौज थी। उसका हदफ समंदर के उस पार का इलाका था। समंदर की तेज़ मौजों से लड़ते हुए आखिरकार आबनाई मलाका को कामयाबी से अबूर कर लिया गया। इससे कबल के वो फ़ौज की सफ़ों को तरतीब देता और लश्कर कशी करता, उसने महसूस किया कि उसकी फ़ौज के बाज़ अफसरान इस मुहिम को खतरनाक और नाकाबिले फ़तह समझ रहे हैं। लिहाजा उसने एक अजीबो गरीब हिकमत अमली इख्तियार करते हुए अपनी तमाम कश्तियों को नजर आतिश कर दिया। उसके बाद उसने परजोश तकरीर की जिसने पूरी फ़ौज का जज्बा बुलंद कर दिया। उसने कहा, याद रखो, तुम्हारे सामने दुश्मन है और तुम्हारे अकब में समंदर, तुम्हारे सामने भी मौत है और पीछे भी मौत, तो फिर क्यों ना हम आगे बढ़कर इस दलेरी से लड़ें कि दुश्मन भाग खड़ा हो। याद रखो, ये पूरी ज़मीन अल्लाह की है, इसीलिए मैं ये कहता हूँ कि ज़मीन का हिस्सा हमारा है। ये कोई और शख्स नहीं बल्कि तारिक बिन ज़ियाद थे। 2.5 करोड़ नफूस से भरा हुआ मुल्क, नाकाबिले अबूर फसीलों वाले किले और अनगिनत फौजें, अनगिनत असले का मुकाबला मुट्ठी भर नौजवानों से करने वाले कमांडर आलम इस्लाम के अजीम जर्नैल तारिक बिन ज़ियाद थे, जो फतह या शहादत के जज्बे से सरशार और हर तरह के तमाम तर खौफ व खतरात को बलाई ताक रखते हुए आगे बढ़े थे। इन तमाम तर वसाइल से भी बेनियाज राडर के 1 लाख लश्कर से नमर्द अज़मा होने जा रहे थे। ये मुजाहिदीन हिस्पानिया क्यों पहुँचे और हिस्पानिया के बादशाह से क्यों टकराए, तारीख में इसकी तफसील है। और तारीख इसकी तफसील कुछ यूँ बयान करती है कि जिस ज़माने में शुमाली अफ्रीका में रवादारी और खुशहाली का दौरा था, उसका हमसाया जजीरा नमा हिस्पानिया बादशाहों के तशद्दुद के नीचे दबा हुआ था। बादशाहों के अहद हुकूमत में हिस्पानिया की हालत बदतर थी। जिस तरह रूमियों के ज़माने में अमीरों से टैक्स नहीं लिया जाता था, उस तरह गोंग बादशाहों के अहद हुकूमत में हिस्पानिया की हुकूमत का सारा बोझ निचले तबके पर था। हिस्पानिया के यहूदी भी हिस्पानिया के बादशाह, जागीरदारों और पादरियों के हाथों बड़ी सख्तियाँ झेल चुके थे। उन्होंने तंग आकर बगावत की, जिसके नाकाम होने के बाद यहूदियों का कत्लेआम किया गया और जो बच गए उनका मालो असबाब लूट कर इन्हें गुलाम बना लिया गया। यहूदियों को आपस में शादी ब्याह करने की इजाज़त नहीं थी। हिस्पानिया के तूलो अर्ज़ में जिन पादरियों को इक़्तिदार हासिल था, इन्होंने यहूदियों की गठ बनाई थी। तबाह हाल शहरी, बर्बाद शहर, गुलाम, सब किसी आने वाली सही घड़ी के इंतज़ार में थे। इसी इंतज़ार में इन्हें गैर मुतवक्का मकाम से इमदाद मिल गई। गोथक राज के मजलूम आबनाई मलाका के इस पार अमन व अमान पाने के लिए वहाँ से भाग जाते और बहुत सारे हिस्पानियों ने अपने पादरियों के मजालम से तंग आकर अफ्रीका में पनाह ली। उस वक़्त शुमाली अफ्रीका में मूसा बिन नसीर हुक्मरान थे। इसी वक्त हिस्पानिया के तहत पर रॉड्रिक हुक्मरान था। रॉड्रिक ने हिस्पानिया के साबिक हुक्मरान को कत्ल करके तख्त हासिल किया था। हिस्पानिया के पनाह गज़ीनों ने मुसलमानों से दरख्वास्त की कि वो हिस्पानिया पर हमला करके वहाँ की आबादी को दुख दर्द से निजात दिलाएं। अयूद का हुक्मरान जूनियन भी दरखास्त करने वालों में शामिल था। जूनियन शहर सत्ता का हुक्मरान था जो शुमाली अफ्रीका के साहल पर वाक़या था और हिस्पानवी हुकूमत के मातहत था। उसने मूसा बिन नसीर से हिस्पानिया पर हमले करने की ख्वाहिश इसलिए की, इसने अपनी बेटी फ्लोरिडा को दरबार में भेज रखा था ताकि वो वहाँ शाही महलों में रहकर अपने मर्तबे के मुताबिक तालीम व तरबियत हासिल कर सके, लेकिन यहाँ वो बादशाह रॉडर के मजालम का शिकार थी। दोस्तों, मूसा बिन नसीर ने अंदलस के वाक़यात और मजालम का सुनकर खलीफा वक्त वलीद बिन अब्दुल मालिक की इजाज़त से 91 हिजरी में अपने एक सरदार तुरैक बिन मालिक को 500 मुजाहिदीन के साथ जूनियन की रहनुमाई में अंदलस रवाना किया। ये लश्कर अंदलस के जनूबी रास्ते के किनारे बंदरगाह पर उतरा। तुरैक बिन मालिक बाज़ जज़ाइर और शहरों से माले गनीमत हासिल करते हुए वापस आए और इन्होंने जूनियन के बयान की तस्दीक की और बताया कि अंदलस पर काबज़ होना कोई मुश्किल काम नहीं है। तुरैक बिन मालिक की वापसी के बाद मूसा बिन नसीर ने अपने आज़ाद करदा गुलाम तारिक बिन ज़ियाद को अंदलस रवाना करने का फ़ैसला किया। मूसा ने इस बुलंद हिम्मत सिपा सलार, जो कि तंजा का गवर्नर था, 92 हिजरी में 7000 फौज देकर जूनियन के हमरा अंदलस की तरफ रवाना किया। ये लश्कर, जिसमें बर्बरी और अरबी मुजाहिद थे, साहली अफ्रीका से रवाना होकर अंदलस की मशरकी साहली चट्टान पर पहुंच गया, जिसे आज जबल तारिक कहा जाता है। लेकिन अब यूरोपियन इसे अपनी रवायती तंग नज़री और तअस्सुब की वजह से जिब्राल्टर कहते हैं। इससे मकसूद मुसलमानों की तारीख को मसना करना है
اسلامی لشکر ابھی کشتیوں سے اترا ہی تھا کہ سالار لشکر طارق بن زیاد نے حکم دیا کہ تمام کشتیوں کو جلا دیا جائے۔ طارق بن زیاد رحمۃ اللہ کا یہ فرمان سن کر فوج کے اندر حیرانگی اور بے چینی کی لہر دوڑ گئی۔ تمام لوگوں کے دلوں میں خوف و ہراس تھا، کیونکہ وہ یہاں جنگ ہار گئے تو ان کی واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ بہرحال حکم کی تعمیل کی گئی اور کشتیاں جلا دی گئیں، اور وہ اپنے سائے میں کشتیوں کو جلتا اور ڈوبتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ طارق بن زیاد رحمۃ اللہ نے ایسا اس لیے کیا کہ مسلمانوں کے ذہن سے واپسی کا تصور نکل جائے، ان کے سامنے صرف میدان ہو اور وہ موت سے لاپرواہ ہو کر میدان میں کود جائیں۔ یقیناً آپ کے اس منفرد ایمان فروش واقعے سے آپ کی بے مثل ہمت اور جرأت کا ثبوت ملتا ہے۔ وہ دشمن پر جپٹنا تو جانتے تھے مگر میدان سے پلٹنا نہیں جانتے تھے۔ طارق بن زیاد رحمۃ اللہ اور آپ کی فوج کے سامنے اب فتح یا شہادت تھی، اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ اتفاق سے مسلمانوں کی آمد کے وقت دہات قوم کا ایک جاگیردار تھیوڈو زبردست فوج کے ساتھ اسی نواح کے علاقوں کی دیکھ بھال کے لیے آیا ہوا تھا۔ تھیوڈو نے خبر ملتے ہی ناورد حملہ آوروں پر حملہ کر دیا، مگر شکست کھا کر بھاگ نکلا۔ اس نے راڈرک کو اطلاع دی کہ ہمارے ملک میں اچانک کسی قوم نے حملہ کر دیا ہے، جس کے بارے میں کچھ معلوم نہیں کہ وہ کیا ہیں اور کہاں سے آئے ہیں، آسمان سے گرے ہیں یا زمین سے نکلے ہیں۔ راڈرک کو جب یہ پیغام ملا وہ شمالی اندلس کے ایک شہر کی بغاوت کو ختم کرنے میں مشغول تھا۔ یہ خبر سنتے ہی وہ وہاں سے الٹے پاؤں بھاگا اور قرطبہ آ پہنچا اور اطراف ملک سے فوج فراہم کرنا شروع کر دی۔ ادھر طارق بن زیاد برابر پیش قدمی کرتے ہوئے وادی لوکا میں پہنچ چکے تھے۔ طارق بن زیاد رحمۃ اللہ کے جاسوس اور خبر رساں راڈرک کی چھاؤنی اور ارد گرد کے علاقوں میں پھیلے ہوئے تھے۔ انہوں نے راڈرک کی بے پناہ تیاریوں کی خبریں پہنچائیں اور بتایا کہ راڈرک اپنی سپاہ کے ساتھ میدان میں پہنچ گیا ہے۔ یہ سن کر آپ نے اپنے سردار موسیٰ بن نصیر سے مدد طلب کی، چنانچہ موسیٰ بن نصیر نے 5000 مجاہدین اور بھیج دیے۔ اس طرح کل اسلامی لشکر 12000 ہو گیا۔ وادیہ لوکا میں دونوں فوجوں کا آمنا سامنا ہوا۔ طارق بن زیاد نے جنگ سے پہلے مجاہدین اسلام کے سامنے ایک پرجوش اور ولولہ انگیز تقریر کی، جس کا خلاصہ یہ تھا: اے مسلمانوں، میدان جنگ سے فرار کی کوئی صورت نہیں۔ تمہارے سامنے دشمن کی فوج ہے اور پیچھے ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر۔ تمہاری کامیابی صداقت اور استقلال میں ہے۔ تعداد اور سامان کے لحاظ سے تمہاری اس جزیرے میں کوئی حیثیت نہیں۔ اگر تم نے جرأت اور ہمت دکھائی تو تعداد کی کمی ہرگز تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ آج دشمن کی فوج بزدلی، اختلاف اور غرور کی وجہ سے شکست کھائے گی، اگرچہ وہ تعداد اور مال میں تم سے زیادہ ہے۔ امیر المومنین نے تم پر اعتماد کر کے اعلیٰ کلمۃ اللہ اور غلبہ دین کے لیے بھیجا ہے۔ تم ذلت پر کبھی راضی نہ ہونا۔ میدان جنگ میں میرا قدم سب سے آگے ہوگا۔ میں سردار قوم راڈرک پر حملہ کروں گا، تم بھی میرے ساتھ دشمن پر تل پڑنا۔ اگر میں شہید ہو جاؤں تو کسی اور کو اپنا سردار بنا کر فتح اور نصرت کا سفر جاری رکھنا۔ شاہ اندلس راڈرک بڑی شان و شوکت سے میدان میں آیا۔ وہ فوج کے آگے تخت رواں پر سوار تھا، سر پر چتر شاہی سایہ کیے ہوئے تھے۔ کئی شہزادے اور امراء اس کے 1,00,000 کے لشکر میں شامل تھے۔ دوسری طرف چمکدار زرہ پہنے ہوئے، تلوار ہاتھ میں لیے ہوئے 12,000 مسلمان تھے۔ دوستو، ادھر فخر و ناز کے ساتھ گردنیں اکڑی ہوئی تھی، ادھر عجز و انکساری کے ساتھ بارگاہ رب العزت میں سر جھکے ہوئے تھے۔ ادھر اپنی طاقت پر ناز تھا اور ادھر صرف اللہ کی مدد پر بھروسہ تھا۔ یہ اپنے وطن کی سرزمین میں لڑ رہے تھے جہاں انہیں ہر قسم کی مدد مل سکتی تھی۔ وہ اپنے وطن سے دور سمندر پار بے یار و مددگار تھے۔ پھر ایک گمسان کی لڑائی ہوئی اور طارق بن زیاد نے 8ویں روز فیصلہ کن حملہ کیا۔ اس حملے میں راڈرک اور اس کی فوج کو شکست ہوئی اور مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی۔ اس فتح کے بعد فتوحات کا ایک نیا سلسلہ چلا اور تقریباً 7 سال میں اسلام کا جھنڈا پورے اسپین میں پھیل گیا۔ دوستو، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔